वेलकम बैक। आपको बताएं, अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप कहते हैं कि मुख्तलिफ ममालिक पर 15 से 50% के दरमियान टैरिफ आयद होगा। अगर वो अमेरिका में कारोबार खोलने पर राजी होते हैं तो हम इनका टैरिफ कम कर देंगे। वाशिंगटन में AI समिट से खिताब में उन्होंने कहा कि यूरोपीय यूनियन के साथ संजीदा मुज़ाकरात कर रहे हैं, चीन के साथ भी डील करने वाले हैं। डोनाल्ड ट्रंप ने अमेरिका और नेटो के दरमियान डील पर जोर देते हुए कहा कि डील के तहत यूरोपीय इत्तेहादी खरीदार हथियार खरीद कर यूक्रेन को भेजेंगे। यूरोपीय इत्तेहाद अमेरिका को फौजी साजो सामान के 100% अदायगी करेंगे। अमरीकी सदर ने कहा कि तेल की कीमत मजीद नीचे लाना चाहते हैं, तवानाई पर मुख्तलिफ एशियाई ममालिक के साथ मुआहदे कर रहे हैं। डोनाल्ड ट्रंप ने मजीद कहा कि अमरीका ने AI रेस शुरू की और अमरीका ही जीतेगा। अमरीका AI में भी चीन को शिकस्त दे रहा है। अमरीकी सदर ने मसनूई जहानत पर मुनक़दा समिट के दौरान 3 अहम एग्जीक्यूटिव ऑर्डर्स पर दस्तखत कर दिए। एग्जीक्यूटिव ऑर्डर्स का मकसद अमरीका में AI टेक्नोलॉजी के फ़रोग़, शफाफियत और आलमी मुसाबक़त को मज़ीद मजबूत करना है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने मसनूई जहानत पर मुनक़दा समिट के दौरान 3 अहम एग्जीक्यूटिव ऑर्डर्स पर दस्तखत कर दिए। इन एग्जीक्यूटिव ऑर्डर्स का मकसद अमरीका में AI टेक्नोलॉजी के फ़रोग़, शफाफियत और आलमी मुसाबक़त को मज़ीद मजबूत करना था। पहला एग्जीक्यूटिव ऑर्डर वफाकी हुकूमत को हिदायत देता है कि डेटा सेंटर इंफ्रास्ट्रक्चर की तामीर के लिए इजाज़तनामों के अमल को तेज़ किया जाए ताकि मसनूई जहानत की बढ़ती हुई ज़रूरियात को पूरा किया जा सके। दूसरा हुक्मनामा अमरीकी AI मॉडल्स की बरामद की हौसला अफजाई से मुताल्लिक है जो सतह पर काबिले इस्तेमाल हैं। ताहम इस हुक्मनामे में यह शर्त रखी गई है कि इस इक़दाम से अमेरिका की कौमी सलामती मुतासर नहीं होनी चाहिए। तीसरा और अहम एग्जीक्यूटिव ऑर्डर इस बात को यकीनी बनाता है कि अमेरिका में तैयार होने वाले मसनूई जहानत के सिस्टम्स नज़रियाती या सियासी तासुब से पाक और गैर जानिबदार हों। आज़ाद हुकूमत रियासत जम्मू कश्मीर ने पुलिस एहलकारों के लिए एक बड़ा और अहम फैसला करते हुए माली मरात में नुमाया इजाफा कर दिया है। हुकूमत ने रिस्क अलाउंस, यूनिफॉर्म अलाउंस और राशन अलाउंस में इजाफे के नोटिफिकेशंस जारी कर दिए। नए फैसले के मुताबिक यूनिफॉर्म अलाउंस अब कांस्टेबल, हेड कांस्टेबल और ASI की माहाना तनख्वाह में शामिल होगा, जबकि राशन अलाउंस में 1000 रुपये माहाना इजाफा किया गया। रिस्क अलाउंस को 1 माह की इब्तदाई बुनियादी तनख्वाह के बराबर कर दिया गया। इब्तदाई तमाम अलाउंसेस का इतलाक 1 जुलाई से होगा। खैबर पख्तूनख्वा में अपोजिशन की तमाम जमातों ने हुकूमत की बुलाई APC में शिरकत से इनकार कर दिया। तर्जुमान JUI अब्दुल जलील जान के मुताबिक जमीयत उलमा इस्लाम वज़ीर आला KP अलीमीन गंडापुर की APC में शिरकत नहीं करेगी। ANP के सूबाई सदर मियाँ इफ्तिखार हुसैन ने कहा कि अवामी ख्वाहिशात के खिलाफ किसी भी इक़दाम की हिमायत नहीं करेंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सूबाई सदर मोहम्मद अली शाह बाचा ने कहा कि सूबे में गैर संजीदा हुकूमत है और ये APC सिर्फ एक दिखावा है। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने सूबे में अमन व अमान की बिगड़ती हुई सूरत हाल पर आज ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस तलब की है। बानी चेयरमैन से जो लिस्ट मिली, इसमें मुराद सईद, फैसल जावेद, मिर्ज़ा अफरीदी, इरफान सलीम के नाम थे। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अलीमीन गंडापुर का कहना है कि बानी चेयरमैन ने 2 बार लिस्ट अपडेट करके नूरुल हक कादरी का नाम आगे लाने को कहा और इरफान सलीम का नाम ड्रॉप किया। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा का मीडिया से गुफ्तगू में कहना था कि बानी चेयरमैन से बैरिस्टर सैफ और ज़हीर एडवोकेट ने मुलाकात की और सेनेट इंतखाबात के लिए उम्मीदवारों के नाम दिए। बैरिस्टर सैफ कभी भी बानी चेयरमैन के हवाले से झूठ नहीं बोल सकते। सेनेट इंतखाबात में जो नाम बानी चेयरमैन ने दिए वो कामयाब हुए। इमरान खान से जिन लोगों की मुलाकात हुई में 2 लोग, एक बैरिस्टर साहब, एक ज़हीर एडवोकेट, वो जो नाम दिए शॉर्टलिस्ट नाम थे, ये पहले भी यही नाम था। इलेक्शन नहीं हुआ था उस वक्त जो लिस्ट इमरान खान साहब ने फाइनल की थी, 1 पे था मुराद सईद जनरल पे, 2 पे था फैसल जावेद, 3 पे था मिर्जा अफरीदी, 4 पे था इरफान सलीम। जब खान साहब को ये लिस्ट दोबारा भेजी गई विद कवरिंग कैंडिडेट दोबारा, तो खान साहब ने दोबारा 1 2 3 4 5 4 करके जनरल के ऊपर उन्होंने कहा कि नूरुल हक कादरी को आप आगे ले आए और इरफान सलीम को फिलहाल छोड़ देंगे। एग्जैक्ट अल्फाज है उनके, और ये बैरिस्टर साहब ने कभी झूठ नहीं बोला आज तक। खैबर पख्तूनख्वा में फैसल करीम कुंडी का कहना है कि PTI उम्मीदवारों की मंजूरी और फहरिस्त की तैयारी PTI का दाखिली मसला है और इससे हमारा कोई भी ताल्लुक़ नहीं है। फैसल करीम कुंडी ने कहा कि हमने एक फार्मूला तैयार किया था जिसके मुताबिक उम्मीदवारों के वोट मिलने की बुनियाद पर इंतखाब किया जाएगा और ये कि ज़िमनी इंतखाबात के ज़रिए इस बात का पता चल जाएगा कि किसकी मकबूलियत ज़्यादा है। उनका कहना था कि PTI के लोग हमेशा फ़रोख्त होते हैं। अलीमीन गंडापुर अरकान के फ़रोख्त होने की वजह से परेशान थे।
سینیٹر علی ظفر کا کہنا ہے کہ شاہ محمود قریشی پر جو 7-8 کیسز ہیں ان میں سے 70% میں ضمانت ہو چکی ہے۔ اے بی این نیوز کے پروگرام سوال سے آگے میں گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ عدالتی فیصلوں کے بعد دیگر کیسز میں بھی ضمانتیں ہو جائیں گی اور وہ بہت جلد باہر آ جائیں گے۔ شاہ محمود قریشی سینئر وائس چیئرمین ہیں اور وہ اسی عہدے پر اپنا کردار ادا کریں گے۔ سب سے پہلے تو میں بتاؤں 7-8 کیسز ہیں ان کے خلاف، اس میں تقریباً 70% میں بیل ہو چکی ہے اور اب باقی جو بیلیں رہ گئی تھیں وہ بھی اس فیصلے کے بعد وہ بیلیں کنفرم ہو جائیں گی، تو وہ بہت جلد باہر آ جائیں گے۔ وہ سینئر وائز چیئرمین ہیں اور وہ اس رول میں اپنی پوری طرح بالکل آئیں گے، کیوں نہیں آئیں گے، اور وہ اپنا جو رول ہے وہ ادا کریں گے۔ سلمان اکرم راجہ نے کہا کہ یہ کہنا قبل از وقت ہے کہ شاہ محمود قریشی پارٹی کی قیادت سنبھالیں گے۔ شاہ محمود قریشی پر ابھی 8 سے 9 مقدمات باقی ہیں، ایسا نہیں ہے کہ وہ باہر آ رہے ہیں، ابھی دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے۔ فیصلہ ساز منصوبہ ساز کیا کرنا چاہتے ہیں، ہم لڑتے رہیں گے، ہم عدلیہ کی آزادی کے لیے بات کرتے رہیں گے، پورا نظام کنٹرول میں ہے، یہ عوام کے لیے چیلنج ہے، زندہ قومیں جواب دیا کرتی ہیں۔ وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے۔ کے ساتھ دیکھیں، یہ کہنا بالکل قبل از وقت ہے۔ شاہ محمود قریشی صاحب کے خلاف ابھی 8-9 مقدمات اور ہیں، تو ایسا نہیں ہے کہ وہ باہر آ رہے ہیں۔ جو یہ فسطائیت ہے اس کا ہم سب شکار ہیں، اس میں کسی کے لیے کوئی استثناء نہیں ہے، لہٰذا کوئی غلط مفروضہ نہ قائم کیا جائے۔ ایک مقدمے میں اگر کسی کو بریت مل گئی ہے تو باقی میں بھی مل جائے گی، اس لیے ابھی دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ جو منصوبہ ساز ہیں، جو فیصلہ ساز ہیں، وہ کیا کرنا چاہتے ہیں اس ملک کے ساتھ، اس ملک کی سیاست کے ساتھ، اس ملک کے عدالتی نظام کے ساتھ، وہ ہمارے سامنے ہے۔ اور یہ ایک خوفناک صورتحال ہے، یہ ایک ایسی صورت ہے جس کو ہمیں قبول نہیں کرنا چاہیے۔ اس کا تعلق پی ٹی آئی سے نہیں ہے، اس کا تعلق پوری قوم سے ہے۔ پوری قوم کو یہ بتایا جا رہا ہے کہ نظام انصاف جو ہے وہ اب ایک نظام انصاف نہیں رہا، بلکہ وہ سیاسی حملوں کا ایک ذریعہ بنا۔ ملک بھر میں طوفانی بارشیں جانی گھر اور مویشی سب کچھ بہا لے گئی ہیں۔ این ڈی ایم اے کی رپورٹ کے مطابق پنجاب میں 26 جون سے اب تک 135 افراد جاں بحق، 470 زخمی ہو گئے۔ خیبر پختونخوا میں 60، سندھ میں 24، بلوچستان میں 16 افراد جاں بحق ہو گئے۔ گلگت بلتستان میں بارشوں کے باعث 3 افراد، آزاد کشمیر میں 2 افراد جاں بحق، اسلام آباد میں 6 افراد جاں بحق اور 3 زخمی ہو گئے۔ بارشوں کے باعث 854 گھر گرے، 208 مویشی ہلاک ہو گئے۔ زیادہ تر اموات گھر گرنے، ڈوب جانے، لینڈ سلائیڈنگ اور فلیش فلڈنگ سے ہوئی ہیں۔ این ڈی ایم اے کی رپورٹ کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں میں ملک بھر میں مختلف حادثات میں 21 افراد جاں بحق اور 6 زخمی ہو گئے۔ بارشوں کا سلسلہ 25 جولائی تک جاری رہنے کی پیش گوئی کی گئی ہے۔ یوٹیلیٹی اسٹورز کارپوریشن کے ملازمین کا دھرنا جاری ہے۔ مذاکرات کا پہلا دور ناکام ہو گیا ہے۔ سیکریٹری وزارت صنعت و پیداوار سے جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے مذاکرات کا پہلا دور ناکام ہو گیا۔ ملازمین ڈٹ گئے اور کہا کہ اپنا حق لیے بغیر واپس نہیں جائیں گے۔ عارف شاہ جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے نمائندے کا کہنا تھا کہ وزیر اعظم اپنا غیر قانونی اور غیر آئینی حکم واپس لیں اور کل دن 10 بجے اپنے آئندہ اعلان حمل کا اعلان کریں۔ مظاہرین نے ڈی چوک کی جانب پیش قدمی کا اعلان کر رکھا ہے۔ اسلام آباد پولیس سے مظاہرین کی پیش قدمی روکنے کے لیے بڑی تعداد میں اہلکاروں کو تعینات کر رکھا ہے۔ خیبر پختونخوا کے سرکاری ملازمین نے صوبائی حکومت کے خلاف صف بندی شروع کر دی ہے۔ مطالبات کی منظوری کے لیے ملازمین نے 28 جولائی کو صوبہ بھر میں احتجاج کی دھمکی دے دی ہے۔ صوبائی حکومت کے رویے سے ناراض سرکاری ملازمین اپنے مطالبات کی منظوری کے لیے ایک بار پھر متحد ہو کر میدان میں آنے کو تیار ہیں۔ آل گورنمنٹ امپلائیز گرینڈ الائنس خیبر پختونخوا کا اپنے مطالبات کے حل کے لیے گورنمنٹ ہائی سیکنڈری اسکول نمبر 2 پشاور سٹی میں ایک مشاورتی جرگہ منعقد ہوا، جس میں سیکریٹریٹ ملازمین، ایپکا لیڈیز ہیلتھ ورکرز، پروفیسرز ایسوسی ایشن کلاس 4 کی نمائندہ تنظیموں کے رہنماؤں نے شرکت کی۔ جرگہ کے شرکاء نے اپنی تجاویز اور سفارشات پیش کی۔ بابائے آگیگا سمیع اللہ خلیل اور وحید اللہ خٹک نے اے بی این نیوز کو بتایا کہ صوبائی حکومت نے وفاق کے طرز پر ڈی آر اے دینے کا وعدہ کیا تھا اور اسمبلی چوک میں ہونے والے مظاہرے کے دوران صوبائی وزیر سجاد بارکوال کی زیر قیادت کمیٹی نے بجٹ کے بعد 30% اضافے کی یقین دہانی کرائی تھی۔ منسٹر نے بھی یقین دہانی کی ہے اور جو فائنانس کے ذمہ دار افسر ہیں انہوں نے بھی یقین دہانی کی
वफाकी वज़ीर खुराक राना तनवीर हुसैन की ज़ेर सदारत शुगर सेक्टर पर इजलास हुआ। चीनी की कीमतों का जायज़ा लिया गया। इजलास में चीनी की कीमतों में वाज़े कमी पर गुफ्तगू हुई। 200 रुपये से कम होकर 175 रुपये फ़ी किलो तक पहुँच गई हैं। राना तनवीर हुसैन ने कहा कि ज़ख़ीरा अंदोज़ी किसी सूरत बर्दाश्त नहीं की जाएगी और शुगर मिल्स के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। उन्होंने मज़ीद कहा कि चीनी की कीमतों पर कमी हुकूमती इक़दामात का नतीजा है। JUI के सरबराह मौलाना फजल रहमान का कहना है कि फाटा के खैबर पख्तूनख्वा में इंजमाम का तजुर्बा नाकाम हो चुका है और इसकी वापसी का भी कोई रास्ता नहीं है। उन्होंने कहा कि हुकूमत कबायली जिरगे के सामने बैठकर तजुर्बे की नाकामी का एतराफ़ करती है। अब फाटा का इंजमाम ख़त्म करना हो या फाटा को अलहदा सूबा बनाना हो, दोनों सूरतों में कौमी और सूबाई असम्बली में 2/3 अक्सरियत की ज़रूरत होगी, जो कि मुमकिन नहीं है। इंतजाम किया, आज वही हुकूमत पेशावर में बैठकर कबायली जरगे के सामने कहती है कि लगता है इंतजाम का तजर्बा नाकाम साबित हुआ, हम कमीशन बनाते हैं ताकि इस पर दोबारा गौर किया जा सके। अब तो अगर आप इंतजाम को तोड़ेंगे तब भी सूबाई असम्बली से 2/3 अक्सरियत मंजूर करनी होगी करारदाद और वफाक से भी 2/3 अक्सरियत तरमीम लानी होगी। अगर आप इसको दोबारा सूबा बनाएंगे अलग सा, फिर भी इन मराहिल से गुजरना पड़ेगा। अगर आप इसको सूबे का स्टेटस देंगे तब भी इन मराहिल से गुजरना पड़ेगा। अब तजर्बा भी नाकाम, पीछे जाने का रास्ता भी नहीं रहा। मुल्क में करप्शन उरूज पर पहुंच चुकी है। साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी की हुकूमत पर तनकीद। ABN न्यूज़ के प्रोग्राम सवाल से आगे में गुफ्तगू करते हुए शाहिद खाकान अब्बासी ने कहा कि इस्लामाबाद में बनने वाली सड़क दुबई से भी महंगी है और वो भी 4 माह की नहीं चल पाती। जिस हद पे करप्शन आप पहुंच गए आप अंदाजा नहीं लगा सकते। इस्लामाबाद में सड़क दुबई से महंगी बनती है और चलती ही नहीं है और फिर बैठ जाती 4 महीने नहीं चलती। एक बारिश की नजर जी, फिर वो पैसा कहाँ जाता है। पंजाब हम सब सूबों का यही हाल है। करप्शन इतनी इंतहा को पहुंच गई है। 9 मई के वाक़यात में मुलविस अफराद को माफ़ नहीं किया जा सकता। मुल्क के अहम मकामात पर हमले करें, बसों को आग लगाएं और सज़ा ना मिले, ये हो नहीं सकता। सूबाई वज़ीर शर्जील इनाम इमन का कहना है कि 9 मई के वाक़यात का मास्टरमाइंड अडयाला जेल में बैठा हुआ है। मास्टरमाइंड के अपने बच्चे तो मुल्क से बाहर हैं, कौम के बच्चों को आग लगाने के लिए रखा हुआ है। पाकिस्तान में इंतशार और दहशतगर्दी की सियासत की गुंजाइश बिल्कुल भी नहीं। कराची में 61 इंतहाई ख़तरनाक इमारतों में से 59 को खाली करा लिया गया है। लियारी में गिरने वाली इमारत पर सख्त एक्शन लिया गया है। जो कि मुलविस थे 9 में जैसे घिनौने वाक़ये में, उनको माफ़ भी नहीं किया। सियासी रहनुमा किसी भी पॉलिटिकल पार्टी का हो, कभी भी ये सियासी तरबियत नहीं होनी चाहिए कि आप किसी के कहने पे मुल्क की अहम मुकामात पर हमले करें। मास्टरमाइंड था वो इस अडियाला में बैठा हुआ है कि आपके लीडर जो खुद तो बैठा हुआ था ड्राइंग रूमों में, ने अपने बच्चे मुल्क से बाहर रखे हुए थे और उसने कौम के बच्चों को इस चीज़ पे जो है वो राग़िब किया, जिसकी वजह से लोगों को सज़ाएं मिली। तो ये इंतशार की सियासत, दहशतगर्दी की सियासत, ये सियासत नहीं कहा जा सकता। एक लियारी में एक बिल्डिंग गिरी तो बाद सख्त एक्शन लिया गया। जो 61 बिल्डिंग्स जो कि वल्नरेबल थी, टोटल जो इस वक्त वैकेट कराई गई है 61 में से 59 बिल्डिंग्स जो हैं। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ ने ननकाना साहिब में सैलाब से मुतासरा इलाकों का दौरा किया। उन्होंने जसलानी मोड़, मिरापुर, धोरला चौक और गिर्द के इलाकों का मुकम्मल तौर पर जायज़ा लिया। उन्होंने मुतासरीन से मुलाकात करके मसाइल भी सुने। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ ने ननकाना को मॉडल सिटी बनाने, फ्लड ड्रेन तामीर, सड़कों की बेहतरी और ब्यूटिफिकेशन प्लान की मंजूरी दे दी। इलेक्ट्रिक बसों की तादाद बढ़ाने, स्कूल्स के बाहर ज़ेब्रा क्रॉसिंग और रोटी के निर्ख कंट्रोल करने की हिदायत जारी कर दी। मीरापुर में मुतासरा घरों और ज़रई अराजी का मुआयना भी किया। माली मदद की यकीन दहानी कराई और ख़वातीन और बच्चों से मुलाकात की। ब्रीफिंग में बताया गया कि बारिशों से 22 देहात मुतासर हुए और 1525 एकड़ रकबा ज़ेर-ए-आब आ गया। वज़ीर आला ने कहा कि पंजाब के साथ माजी में नाइंसाफ़ी हुई, अब अवामी खिदमत में कोई कोताही नहीं होगी। पंजाब हुकूमत को जेहलम, चकवाल और शदीद बारिशों से मुतासरा इलाकों को आफतज़दा करार देने की सिफारिश की गई है। गवर्नर पंजाब जेहलम में सैलाब ज़दा इलाकों में पहुँच गए। सैलाब के दौरान आवाम की जान बचाते हुए अपनी जान का नजराना पेश करने वाले पुलिस कांस्टेबल शहीद हैदर अली हुसैन के अहल खाना से मुलाकात की, इजहार ताज़ियत किया और फातिहा खानी की। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर ने शहीद कांस्टेबल हैदर अली हुसैन के अहल खाना को अपनी तरफ से 10 लाख रुपये इमदाद का चेक दिया और रेस्क्यू 1122 के एहलकारों को
عوام کو ریلیف فراہم کرنے پر اپنی طرف سے 2 لاکھ روپے کا اعلان کیا۔ اس موقع پر گورنر پنجاب کا کہنا تھا کہ عملی طور پر سیلابی علاقوں میں جا کر متاثرین کے دکھوں کا مداوا اور نقصانات کا ازالہ کرنے کی کوشش کر رہا ہوں۔ دکھ کی اس گھڑی میں پیپلز پارٹی کی قیادت متاثرین کے شانہ بشانہ کھڑی ہے۔ پنجاب کے ہر علاقے، شہر اور دیہات میں جا کر سیلاب سے ہونے والی تباہ کاریوں کا جائزہ لے رہا ہوں۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے LARMIS اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے بورڈ آف ریونیو کو ہدایت کی ہے کہ ای میوٹیشن سسٹم کی ای رجسٹریشن سسٹم سے منسلک کیا جائے اور ای ٹرانسفر سسٹم پر پیش رفت تیز کی جائے۔ اجلاس میں میئر کراچی مرتضی وہاب اور دیگر شریک تھے۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ LARMIS کا مقصد شہریوں کو زمین کے ریکارڈ تک کمپیوٹرائزڈ رسائی فراہم کرنا ہے۔ ای رجسٹریشن سسٹم سے سروسز میں بہتری آئی ہے اور اب ای میوٹیشن سسٹم کا انضمام کیا جائے گا۔ سکھر یونیورسٹی کے ساتھ مل کر ای ٹرانسفر اور پراپرٹی سسٹم پر بھی کام جاری ہے۔ جائیداد کی منتقلی کو مزید آسان بنایا جا سکے گا۔ وزیراعظم شہباز شریف کی زیر صدارت رہائشی ملکیتی اداروں کی نجکاری کا جائزہ اجلاس ہوا۔ شہباز شریف کا کہنا تھا کہ انہوں نے کہا کہ ملکی ترقی کے لیے نجکاری کا عمل مؤثر بنانا حکومت کی اولین ترجیحات میں سے ایک ہے۔ وزیراعظم کو نجکاری لسٹ میں شامل کیے گئے اداروں کی نجکاری پر پیش رفت پر بریفنگ دی گئی۔ وزیراعظم شہباز شریف نے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہا نجکاری کے تمام قانونی مراحل شفافیت کے ساتھ مکمل کیے جائیں۔ انہوں نے کہا کہ قومی اداروں کی بیش قیمت اراضی پر ناجائز قبضہ کسی بھی صورت قابل قبول نہیں ہوگا۔ اداروں کی مرحلہ وار نجکاری کے اہداف مارکیٹ کے معاشی ماحول کے مطابق مقرر کیے جائیں تاکہ قومی خزانے کو ممکنہ نقصان سے ہر صورت بچایا جا سکے۔ وزیر اعظم کی کابینہ سے منظور سے پروگرام مقررہ وقت پر مکمل کرنے کی بھی ہدایت سامنے آئی ہے۔ چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی جنرل ساحر شمشاد مرزا نے استنبول ترکی میں منعقدہ 70ویں بین الاقوامی دفاعی صنعتی میلہ IDEF 2025 میں شرکت کی ہے۔ دورے کے دوران جنرل ساحر شمشاد مرزا نے ترکی کے وزیر دفاع جنرل ریٹائرڈ یاشار گلر، آذربائیجان کے وزیر دفاع کرنل جنرل حسنوف اور آذربائیجان کے نائب وزیر دفاع قربانوف سے ملاقات کی ہے۔ ترک چیف آف جنرل سٹاف جنرل متن گوراک سے بھی ملاقات کی ہے۔ ملاقاتوں میں 2 طرفہ عسکری تعاون، دفاعی اور سلامتی کے شعبوں میں تعاون کو وسعت دینے اور مستقبل کے جیو اسٹریٹجک منظر عام پر مشترکہ حکمت عملی پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ معزز شخصیات نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاک افواج کی پیشہ ورانہ صلاحیت، قربانی اور خطے میں امن اور استحکام کے لیے خدمات کو سراہا اور پاکستان کے ساتھ دفاعی شراکت داری مزید مضبوط کرنے کے عزم کا اعادہ کیا۔